बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल में मैं हूं जवाद कमाल। कोरोना वायरस ने जहां दीगर शोबा हाय ज़िंदगी को मुतासिर किया है, वहीं इस वायरस के ख़तरे ने हमारे निज़ाम तालीम को भी बहुत मुतासिर किया। हम दुनिया के एक ऐसे हिस्से में रहते हैं जहां हंगामी हालात कोई नई बात नहीं है, बल्कि अब तो हम इन हालात के इतने आदी हो गए हैं, इतने आदी ज़रूर बन गए हैं कि इन हालात में भी किसी न किसी तरह अपने मसाइल का हल हम निकाल लेते हैं। ताहम इस बार सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ है, क्योंकि ये हालात हमारे निज़ाम तालीम के लिए आजमाइश बन कर आए हैं और अब देखना ये है कि हमारा निज़ाम तालीम इसका कैसे मुकाबला करता है। चूँकि बच्चे कमरा जमात तक पहुँच नहीं सकते, इसलिए स्कूलों को बच्चों तक तालीम पहुँचाने के लिए मुतबादिल तरीक़े ढूंढने होंगे, जो स्कूल ढूंढ भी रहे हैं, जो तालीमी इदारे ढूंढ भी रहे हैं, और तालीमी अमल और इल्मी मयार इससे मुतासिर ना हो, ऐसी सिचुएशन हमें निकालनी है। मौजूदा सूरत हाल ने हमें अब इस बात का एहसास दिला दिया है कि अब हमें टेक्नोलॉजी के तकाज़ों के मुताबिक अपने मयार को बुलंद करना होगा। वो तालीमी इदारे जो डिजिटल कश्ती में सवार नहीं हो सकते थे, वो आज पीछे रह गए हैं, क्योंकि उन्हें बच्चों के तालीमी तसलसल को जारी रखने के मुतबादिल तरीक़ों को मुरतब देने में बहुत मुश्किलात पेश आ रही हैं। और इस वक्त गूगल क्लासरूम से लेकर व्हाट्सएप, फेसबुक ग्रुप्स, मुख्तलिफ तरीक़ेकार हैं जो इस्तेमाल में लाए जा रहे हैं, और ज़्यादातर जो तालीमी इदारे हैं वो वक्त और पैसे की बड़ी सरमायाकारी और ज़्यादा मेहनत लगने के बाइस अपने तालीमी अमल में डिजिटल इल्मी आलात को शामिल करने से गुरेज करते रहे, लेकिन आज वो भी तमाम टेक्नोलॉजी की कश्ती में सवार होने के लिए हाथ पैर मार रहे हैं। और हालात सख्त हैं, सख्त हालात का तकाजा, सख्त हालात जो हैं वो सख्त इक़दामात का ही तकाजा करते हैं, क्योंकि मौजूदा वक्त में तेज़ी से होती नई तब्दीलियाँ असल में हमें नया सबक सीखने और शायद ये बात तस्लीम करने पर मजबूर कर सकती हैं कि पढ़ाई के लिए असातिज़ा की मौजूदगी वाले कमरे जमात तक महदूद मॉडल ही वाहिद और लाजिम व मलजूम जरिया नहीं है। कोरोना वायरस ने जहां पूरी दुनिया को खतरात से दो चार कर दिया, इस वायरस ने हमारी सलाहियतों को भी चैलेंज किया कि हम किस तरह इस मुश्किल वक्त में बच्चों को इस कदर बेहतर तालीम फराहम कर सके जिनसे उनके वालिदैन की तवक्कुआत भी पूरी उतर सके। ज़ाहिर डिजिटल ज़राए हैं, इस पर पढ़ाई और अपना काम करने के नित्य तरीक़े हैं, ये सीख कर तलबा ख़ुद को ज़्यादा सबकत का हामिल समझ सकते हैं। चूँकि अब तलबा जो हैं वो ऑनलाइन हिदायत के साथ साथ अपनी किताबों के साथ बैठे होते हैं, ये एक बड़ी अहम बात है। तलबा जब ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, अपनी किताबों के हमरा होते हैं, उन्हें रिवायती अंदाज में कमरा जमात के अंदर इतनी इल्मी अमल पर एक मरहले में हिदायत नहीं दी जा रही होंगी, इसलिए जो चंद तलबा हैं उनके अंदर फितरी तौर पर पढ़ने का हौसला भी बढ़ेगा। वालिदैन कुछ शिकायत करते नजर आ रहे हैं, प्रोग्राम में इस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि बच्चे की पढ़ाई का इजाफी बोझ वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि अगर ऑनलाइन क्लासेस घर में हो रही हैं तो वहाँ पर भी देख रेख वालिदैन को करनी पड़ रही है, और असातिज़ा की गैर मौजूदगी में उनके हिस्से का काम भी वालिदैन को ही करना पड़ रहा है। क्या मसाइल हैं ऑनलाइन क्लासेस के, डिजिटल तरीक़ाकार के, जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करने के बाद कितना हम इस मामले में अब पीछे हैं, इम्तिहानात के लिए तालीमी इदारे क्या लाएंगे, जो दूर दराज के इलाके हैं वहाँ पर क्या सूरत हाल होगी, वहाँ किस तरीके से, जहाँ पर इंटरनेट की सूरत हाल अवेलेबल नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में कई इलाके अब भी ऐसे हैं जहाँ पर मोबाइल सिग्नल्स तक नहीं आते, तो वहाँ पर फिर किस तरीके से ऑनलाइन क्लासेस होंगी, किस तरह बोझ पड़ रहा है तालिब इल्मों पर। आज HEC के बाहर एहतजाज भी किया मुख्तलिफ तालिब इल्मों ने, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के तालिब इल्मों ने, उन्होंने कहा कि उनकी इस सेमेस्टर फीस को है माफ़ किया जाए। किस तरह जो है यूनिवर्सिटीज़ अब इस मामले पर हुकूमत से बात करेंगी या नहीं करेंगी। और एक और बात है, जो यूनिवर्सिटीज़ के तालिब इल्म होते हैं, हायर एजुकेशन कमीशन हासिल कर रहे होते हैं, वो मैच्योर होते हैं, वो SOPs को फॉलो कर सकते हैं। जब हम SOPs में नरमी कर रहे हैं तो यूनिवर्सिटीज़ के तालिब इल्मों के लिए नरमी क्यों नहीं बढ़ती जा रही, इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। हमें एक ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन करेंगे मारूफ एजुकेशनिस्ट हैं, चेयरमैन बैतुल माल सिंध भी है। सियासी मैदान में आपकी खदमात किसी ढकी छुपी नहीं है, लेकिन तालीमी मैदान में भी जो खदमात हैं आपकी वो सबके सामने हैं। इकरा यूनिवर्सिटी को आप रन कर रहे हैं, हुनैद लाखानी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं। और हमें इनके अलावा ज्वाइन करेंगे इस्लामाबाद स्टूडियो से वाइस चांसलर कराक्रम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी हैं प्रोफेसर डॉक्टर अताउल्लाह शाह साहब। एक ब्रेक के बाद बाकायदा तौर पर डिस्कशन का आगाज़ करेंगे। वेलकम बैक। बाकायदा तौर पर डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। अपने मेहमानों का एक बार फिर आपसे तारुफ करवाऊंगा। एजुकेशनिस्ट हैं, चेयरमैन बैतुल माल सिंध भी हैं,
اور چیئرمین اقرا یونیورسٹی بھی ہیں حنید لاکھانی صاحب. سر آپ کا بہت بہت شکریہ, کراچی اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں, جبکہ اسلام آباد اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کیا ہے وائس چانسلر قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی ڈاکٹر عطاء اللہ شاہ صاحب. آپ کا بھی بہت شکریہ سر, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. لاکھانی صاحب آپ سے آغاز کروں گا, پہلے آن لائن کلاسز کے حوالے سے بات کروں گا. کتنا زیادہ یہ معاملہ پیچیدہ ہے, اس کو مختلف پہلوؤں سے بات کر لیتے ہیں, لیکن تھوڑا سا پہلے اس پر روشنی ڈال دیں. کورونا وائرس نے تعلیم کے میدان کو کتنا متاثر کیا ہے؟ لاکھانی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, سب سے پہلے تو جب کرونا وائرس آیا تو امیجیٹلی وی تھاٹ کہ ایک ہفتے کے لیے شاید اسکول کالجز بند کر کے مسئلہ حل ہو جائے گا, لیکن بہت جلدی یہ پتہ چل گیا کہ اب یہ وائرس جانے والا نہیں ہے, اور اگر اس کی ویکسین بن بھی گئی تو 8 ارب پاپولیشن میں ویکسین پہنچنا, لگنا, پھر ہر سال ویکسین لگنا, یہ پاسبل نہیں ہے, خاص کر کے تھرڈ ورلڈ کنٹری لائک پاکستان کے لیے, جہاں پہ ابھی تک پولیو کی ویکسین میں بھی جو ہے وہ ہم پورے نہیں اتر سکے. تو اب یہ ویکسین تو آنی نہیں ہے, دوائی کا بھی بہت ٹائم لگے گا. ہم لوگوں نے سیکھنا ہے اس کے ساتھ زندگی گزارنا اور اپنے آپ کو بچانا, اپنے بزرگوں کو بچانا, اپنی امیونٹی اتنی اسٹرانگ رکھنا, اپنی صحت اتنی اچھی رکھنا, ایکسرسائز اتنی کرنا, اپنی لنگز کو اسٹرانگ رکھنا, اپنی ڈائبٹیز کو نیچے رکھنا, کولیسٹرول لیول ٹھیک رکھنا. یہ ساری چیزیں ہم نے رکھنی ہیں, اور وہ اچھی ایکسرسائز, اچھی خوراک, اور جو ہمارا مذہب کا نصف ایمان جو ہے وہ صفائی ہے, وہی ہمارا مذہب کو اگر ہم اپنا لیں تو ہم آرام سے اس بیماری, اس وبا سے بچ سکتے ہیں. اور آف کورس اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہے, ہر بیماری جو ہے وہ گناہوں کی سزا ہوتی ہے, تو اللہ کو راضی کر لیں. اب اس سے تعلیم کے میدان میں کیا نقصان ہوا؟ آج کوئی آلموسٹ کتنے 3 مہینے سے زیادہ ہو گئے کہ یونیورسٹیز بند ہیں. تو جس طرح معیشت میں ہم نے اتنا بڑا نقصان اٹھایا 3 مہینے کا, اسی طرح تعلیم کے میدان میں بھی ہم نے بہت بڑا, دیکھیں نا, آج کل کی دنیا میں تو ایک دن میں اتنی نالج کریٹ ہوتی ہے جتنی پہلے سال میں ہوتی تھی. جو دنوں میں نالج کریٹ ہو رہی ہے, ہم وہ پیچھے رہتے رہے. آج 3-4 مہینے بعد بھی ہماری یونیورسٹیز بند ہیں, اور دنیا میں اس وبا سے لڑنے کے لیے سب سے آگے یونیورسٹیز ہیں. وہ لوگ ویکسینز بنا رہے ہیں, ویکسین پہ ریسرچ کر رہے ہیں, دوائیوں پہ ریسرچ کر رہے ہیں, ویکسین انسانوں پہ لگا رہے ہیں, ان کے ٹیسٹ کر رہے ہیں, جو پی پیز ہیں وہ بنا رہے ہیں, جو مینیکوینز ہیں ان کے اوپر سارے وینٹیلیٹرز کے ٹریننگز دے رہے ہیں لوگوں کو, تاکہ وہ پیرامیڈکس جو ہے ٹرین ہو جائیں اس وبا سے لڑنے کے لیے, نئے لوگ ٹرین ہو جائیں, جو پرانے لوگ ریٹائرڈ ہیں وہ فردر ٹرین ہو جائیں اور اس وبا سے لڑ سکیں, اس کے لیے ویکسین بنا سکیں اور انسانیت کو بچا سکیں. ہمارے یہاں یونیورسٹیز بند کر دی گئیں, تو یہ بھی بہت بڑا نقصان ہوا کہ ہم نے اس وبا سے لڑنے کے لیے کوئی انتظام یونیورسٹیز کے تھرو نہیں کیا. 1-2 یونیورسٹیز ہیں اسلام آباد میں جو وینٹیلیٹرز بنا رہی ہیں, لیکن وہ صرف 200 کے قریب یونیورسٹیز میں سے 1-2 یونیورسٹیز ہی کام کر رہی ہیں, باقیوں کو ہم نے بند کر دیا. سسٹم پہلے ہی اتنا اچھا نہیں تھا جو اور زیادہ خراب ہوا. اچھا, دوسرا آن لائن ایجوکیشن کے اوپر. جی, آن لائن ایجوکیشن دیکھیں, ہم نے اناؤنس کر دیا کہ ہم کریں گے, تو کچھ لوگوں نے جو ہے وہ ٹیلی ویژن کے تھرو, کیبل چینل کے تھرو آن لائن ایجوکیشن ڈسیمنیٹ کرنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے, آپ نالج تو تھوڑی بہت شیئر کر سکتے ہیں ٹیلی ویژن اور کیبل چینل سے, بٹ دیٹس ون وے ٹریفک. آن لائن ایجوکیشن از ناٹ ون وے ٹریفک. آن لائن ایجوکیشن میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے جو اسیس کرتا ہے اس کے ڈیفیکلٹی لیول کو. آن لائن ایجوکیشن میں اور بہت ساری چیزیں جس میں آپ کا جو ہے انٹریکشن اپنے اسٹوڈنٹ کے ساتھ ون بیسس میں چل رہا ہوتا ہے. کوئزز ہوتے ہیں, آپ کا فیشل ریکگنیشن ہوتا ہے, انویجولیشن ہوتا ہے, آپ کہاں ریسرچ کر رہے ہیں, کون سے لنکس کلک کر رہے ہیں, کتنا ٹائم سپینڈ کر رہے ہیں, وہ سارا اے آئی کے تھرو ریکارڈ ہوتا ہے. آپ کے ایگزامینیشن ہوتے ہیں. سو وہ ساری چیزیں ہم نے مس کر دیں جب ہم چلے گئے کیبل ٹی وی کے اوپر. ٹھیک ہے, کیبل ٹی وی کی اپنی ریچ ہے, لیکن دیٹس جسٹ ون پارٹ آف آن لائن ایجوکیشن. ٹھیک, ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ سسٹم اتنا ہی آسان ہے یا یہ پیچیدہ ہے آن لائن کلاسز کا سسٹم؟ تھینک یو ویری مچ. میرے خیال میں لاکانی صاحب نے جو ابتدا کی, ہمیں 3 بڑی چیلنجز کا سامنا ہے. نمبر 1 تو یہ ہے کہ سب سے جو میری نظر میں امپورٹنٹ ہے وہ ہماری
सेहत है हमारे स्टूडेंट्स की, हमारी फैकल्टी की, हमारे स्टाफ की। तो पहली जो हमारी प्रायोरिटी रही HEC की भी और हमारी भी, कि हम अपने रफ़ाक़ाए कार को और तलबा तालिबात को हम इस कोरोना की वबा से बचाएं। सो दैट वाज द फर्स्ट प्रायोरिटी, और उसके लिए हमने एक सेफ्टी प्रोटोकॉल्स HEC ने दी और उसको हमने फॉलो किया। दूसरा ये था कि अब इब्तिदा में जिस तरह लकानी साहब ने भी कहा कि हमारा ये ख्याल था कि शायद हम 1 महीने के अंदर यूनिवर्सिटीज़ को रीओपन करें, तो हमने प्लान ये किया था कि हम अपने सेमेस्टर को जो है अप्रैल से शुरू करके जून जुलाई तक। लेकिन अब जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो ये नज़र आ रहे जवाद साहब के, मेरे ख्याल में, मेरा अपना एक इंट्यूशन है कि शायद ये सिलसिला इट मे गो टू दी होल एंटायर एकेडमिक ईयर 2020। I mean, we are even not sure about the fall to start from September or October. तो दूसरी बात, जो दूसरा चैलेंज है, that is how to save the academic year of the students and how to save the semester of the students. तो ये हमारा दूसरा बड़ा चैलेंज है। तीसरा जो बड़ा चैलेंज है, जो मेरे ख्याल में इकरा यूनिवर्सिटी का भी है और हम सब का है, वो ये है कि हम हाउ टू सर्वाइव द यूनिवर्सिटीज़, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ का जो एक मॉडल है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में या पब्लिक सेक्टर में, उसमें एक फ़ी का बहुत बड़ा रेवेन्यू जो हमारे पास आता है 60 to 70%, वो हमारी तमाम एक्सपेंसेस का। तो ये 3 बड़ी थ्रेट्स है कि हम सेफ्टी प्रोटोकॉल्स, द सेकंड इज हाउ टू सेव द एकेडमिक ईयर ऑफ द स्टूडेंट्स, एंड थर्ड इज हाउ टू इनेबल द इंस्टीट्यूशंस टू सस्टेन इन दिस चैलेंज। अब जब हम टीचिंग की बात करते हैं तो इसमें ऑनलाइन एजुकेशन को, मैं ज़्यादा लफ्ज़ ऑनलाइन को मैं बहुत कम यूज़ करता हूँ, मैं इसको हाइब्रिड या ब्लेंडेड मॉडल हमारे यहाँ हम कहते हैं। इसके ऑनलाइन से अनफॉर्चुनेटली फ़ौरन लोग इंटरनेट की तरफ चले जाते हैं, और मैं जहाँ से हूँ गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त हमारे पास हार्डली जो है कनेक्टिविटी इज़ नॉट मोर देन 30 to 40%, एंड अगेन द स्पीड ऑफ इंटरनेट इज़ इन द रेंज ऑफ 2G एंड 3G। तो हमारे लिए ऑनलाइन एजुकेशन तो इज़ नॉट वेरी पॉसिबल। हमने इसको ब्लेंडेड मॉडल इसलिए कहा है कि इसके अंदर हमने 5 कंपोनेंट्स डाले हैं। ऑनलाइन इसका एक कंपोनेंट है, इसका एक कंपोनेंट डिजिटल ई लर्निंग है, एक इसका फसिलाती निज़ाम ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग है, एक इसका ट्यूटोरियल सपोर्ट सिस्टम है जिसके अंदर हम फैसिलिटेशन सेंटर्स के ज़रिए, और एक इसका है विलेज रिप्रेजेंटेटिव, स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव। तो ये 5 मॉडल, बिकॉज वी आर इन अ एरिया वेयर द पॉपुलेशन इज स्कैटर्ड अक्रॉस द गिलगित बल्तिस्तान, तो वहाँ पे हम न तो इंटरनेट के जरिए पहुँच सकते हैं, न किसी तो इसलिए हमने इसको एक ब्लेंड किया है 4-5 ऑप्शंस के साथ, और अपनी एक ब्लेंडेड एजुकेशन पॉलिसी अपनी एकेडमिक काउंसिल से अप्रूव करा के, जो HEC की गाइडलाइंस है, HEC की जो गाइडलाइंस है जवाहिद साहब, उसके 3 कंपोनेंट्स है। लाकानी साहब भी इसको मेरे ख्याल में ही विल बेयर मी आउट। एक कंपोनेंट है सेफ्टी का, एक कंपोनेंट है ऑनलाइन एजुकेशन रेडीनेस का, डॉक्टर साहब, और एक वालिदैन ये कह रहे हैं कि ऑनलाइन क्लासेस, जैसे लाखानी साहब ने भी कहा कि इतना मुश्किल नहीं है, थोड़ा आसान प्रोसेस है ये ऑनलाइन क्लासेस का, लेकिन वालिदैन कुछ शिकायत करते नजर आ रहे हैं कि उनकी परेशानी तो दुगनी हो गई है। अच्छा, एक और मुतालबा है पेरेंट्स का कि यूनिवर्सिटीज़ की मेंटेनेंस अभी उतनी नहीं रही जितनी पहले होती थी, तो फीसों में कमी भी की जाए। ये मुतालबा कितना दुरुस्त है? मैं लाखानी साहब से भी इसका जवाब चाहूंगा, पहले आप इस पर रोशनी डालिए। देखिए, इस पे मैं जवाब दूं जवाब साहब? जी अच्छा ठीक है, अताउल्लाह साहब, मैं ब्रेक के बाद आपका भी जवाब लेता हूँ, लाखानी साहब का भी। वालिदैन शिकायत करते नजर आ रहे हैं कि उनकी जो उन पर बर्डन पहले से ज़्यादा हो गया, क्योंकि यूनिवर्सिटी जब स्टूडेंट चले जाते थे तो इतना ज़्यादा उन्हें लुक आफ्टर नहीं करना पड़ता जितना अब घर में भी उन्हें करना पड़ता है, क्लासेस भी घर में ही हो रही हैं। और यूनिवर्सिटीज़ की मेंटेनेंस की बचत के बारे में भी कुछ पेरेंट्स हैं वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि अब यूनिवर्सिटीज़ को फीसों में भी कमी करनी चाहिए। एक ब्रेक के बाद मैं इसका अपने दोनों मेहमानों से जवाब लूँगा। वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हमने 2 सवाल छोड़े थे कि पेरेंट्स कुछ शिकायत करते नजर आ रहे हैं कि उन पर बर्डन बढ़ गया है, और दूसरा ये कि यूनिवर्सिटीज़ की मेंटेनेंस इतनी ज़्यादा अब नहीं है तो फिर फीसों में कमी की जाए। लाखानी साहब, अब आप पहले इसका जवाब दे दें, जो वालिदैन की शिकायत है किस हद तक दुरुस्त है? ओके, मैं पहले इसका बता देता हूँ, फिर मैं डॉक्टर साहब की बात पे थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। बिल्कुल। देखें, पेरेंट्स की बात बिल्कुल वजह है कि इस वक्त ये इकनॉमिक मेल्टडाउन और क्रंच जो है, इसकी वजह से, फाइनेंशियल क्रंच की वजह से लोगों की सख्त नहीं है कि वो पे कर सकें। और जिस तरह हमने इकनॉमिक
اکانومی میں ہم نے پیسے لوز کیے ہیں، اتنا ٹائم ضائع ہو گیا اور ہماری انڈسٹریز نہیں چلی ہیں، ایکسپورٹ نہیں ہوا، اور اتنا پیسہ جو ہے وبا کی میں لوگوں کو راشن پہنچانے اور دوائیاں پہنچانے میں لگا. اسی طرح ہم نے ایجوکیشن میں بھی بہت سارا لوز کر لیا. سو یہ بات ٹھیک ہے کہ یونیورسٹیز کے اندر انفراسٹرکچر یوز نہیں پھر ہوا. میں قطع کلامی کی معذرت چاہوں گا، اگر یہ بات ٹھیک ہے فیسیں کم ہو جاتی ہیں تو یونیورسٹیز مینیج کر لیں گی، جو وہاں پر اساتذہ ہیں ان کی فیسز اور دیگر جو اسٹاف ہے ان کی تنخواہیں وغیرہ سیلریز وغیرہ مینیج ہو جائیں گی آسانی سے؟ ڈپینڈ کرتا ہے نا، اگر یونیورسٹی نے ایجوکیشن نہیں پرووائڈ کرنی تو پھر وہ ان کو سیلریز بھی نہیں دینی ہوگی. لیکن اگر آن لائن ایجوکیشن پہ جانا ہے تو اس کا جو سسٹم ہے وہ سارا کا سارا اس کو خریدنا پڑے گا. اب وہ اگر انٹرنیشنل لیتے ہیں تو اس میں ڈالرز میں پیمنٹ کرنی ہے، اگر اس کے لیے ریکارڈنگز کرتے ہیں تو اس کی کاسٹ الگ ہے، اور ایک کورس کی ریکارڈنگ جو ہے وہ ایٹ لیسٹ اگر 40 گھنٹے ہے تو 100 کورسز کی جو ہے وہ 4000 گھنٹے ہے. 4000 گھنٹے پروڈکشن میں کاسٹ آپ سے بہتر اور کون جانتا ہوگا، آپ خود ہی لگا لیں. تو اٹس ناٹ ایزی، جو انیشل کاسٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے. سو اگر اس کا امپیکٹ آتا بھی ہے تو اکانومیز آف اسکیل میں آ سکتا ہے. اکانومیز آف اسکیل کب وہ اچیو کرتے ہیں اور کب وہ اس کو ٹرانسفر کرتے ہیں بچوں میں. ہم نے پوری کوشش کی اقرا کے اندر کہ یہ بچوں کو جو ہے بینیفٹ دیا جائے، لیکن ابھی تک ہم خود ہی اسیس نہیں کر سکیں کہ اقرا کا اپنا کتنے بچے جو ہیں فیس دے سکیں گے، ریونیوز میں کتنی کمی آئے گی، ایکسپنسز میں کتنی کمی آئے گی. ٹھیک ہے، یہ جیسے پوائنٹ یہ آئیڈینٹیفائی ہو جائے گا وہ ہو پر آپ کہنا چاہ رہے ہیں. دوسری چیز جو میں کہنا چاہ رہا تھا، ڈاکٹر صاحب نے بات کی بلینڈڈ لرننگ کی، ہائیبرڈ لرننگ کی. تو ڈاکٹر صاحب میں اس میں تھوڑا سا یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کراچی میں چونکہ نمبر آف کیسز 25,000 ہو چکے ہیں، مطلب اتنے ہیں جتنے پورے پنجاب میں ہیں. پنجاب میں اگر 29,000 ہے تو خالی کراچی میں 25,000. تو کراچی میں ہم اس چیز سے باہر نکل چکے ہیں کہ اب ہم بلینڈڈ لرننگ کی بات کریں یا اب ہم کسی قسم کی بھی ایسی اجتماعی گیدرنگ کی بات کریں. آج یہ وقت ہے کہ ہم سب کو بہت ذمہ داری سے کام لینا پڑے گا، کیونکہ ہاسپٹلس کے اندر فیسلٹیز نہیں ہیں ہمارے پاس، خاص طور پہ کراچی میں نہیں ہے. میرے خیال میں کتنے 100-150 بیڈز ہیں ہمارے پاس آئی سی یو کی کراچی میں. بالکل آپ کو پوائنٹ خالی آبادی کے حساب سے انڈیا نے جو ہے وہ اگر 1,00,000 بیڈ پریپیئر کیے ہوئے ہیں جو ہمیں کرنے چاہیے تھے، تو ہم نے 100 بیڈ پریپیئر کیے ہوئے. تو ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ بچے جو ہیں ہاسپٹل کی طرف جائیں. ہمیں اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم آن لائن ایجوکیشن کی طرف جائیں، کسی قسم کی بلینڈڈ کی بات نہ کریں. آپ آن لائن کا کہہ رہے ہیں، لیکن ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں، ڈاکٹر صاحب آپ جس ایریا میں یونیورسٹی کو دیکھ رہے ہیں وہاں پر کئی ایریاز ایسے ہیں جہاں پر ٹیلی فون کے سگنلز تک نہیں آتے، تو وہاں آن لائن کلاسز کے لیے کتنی پریشانی ہوگی، کتنی مشکلات ہوں گی؟ یہ جو اس طرح کے جو دیہاتی ایریا ہیں وہاں پر کس طرح ہم آن لائن کلاسز کو پہنچا سکتے ہیں، اور کیا وہاں پر اسٹوڈنٹ اتنی آسانی سے انٹرنیٹ وغیرہ یہ سب کچھ وہاں دستیاب ہوگا ان کو؟ میرے خیال میں یہ جواد صاحب سب سے بڑا چیلنج نارتھ میں ہے. ہم نے ایک سروے ابھی کیا تو ہمارے not more than 25% اسٹوڈنٹ ہیو ایکسیس ٹو دی انٹرنیٹ. تو ایکسیس اپنی جگہ ایک بڑا مسئلہ ہے، لیکن اس سے بڑا مسئلہ انٹرنیٹ کی سپیڈ ہے. وی اسٹل ڈونٹ ہیو 4G، وی آر ریلائنگ آن 2G اینڈ 3G. تو میں لاکانی صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ آپ نے کسٹمائز سولوشنز ہر حوالے سے، خوش قسمتی سے جی بی میں اتنا زیادہ بھی یہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ بھی یہ وبا اتنی تیزی سے پھیل رہی ہے. میں آؤں گا جو آپ نے پہلا کویسچن کیا تھا کہ اس وقت کتنا ممکن ہے کہ ہم جو ہے اسٹوڈنٹس کو ایڈجسٹ کریں. اس میں میری گزارش یہ ہے کہ جہاں پہ میں بیٹھا ہوں میں آپ کو بتاؤں کہ میرا جو ایوریج فی ہے وہ اس وقت 15 سے 20 ہزار روپے، 6,000 اسٹوڈنٹس کی یونیورسٹی ہے اور مجھے فی ریونیو آتا ہے پورے سال کا 24 کروڑ. تو اگر آپ اس کو 6,000 پہ ڈیوائڈ کریں تو 2 سیمسٹر کے 40,000 روپے ایوریج فیس آتی ہے، جو پر سیمسٹر 20,000. اب اس کے لیے بھی لوگوں کی سکت نہیں ہے، اور میرے پاس دن میں 20 بچیاں آتی ہے روتے ہوئے کہ جی ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، ہم کس طرح پڑھیں. ان کے کئیوں کے کپڑے بڑے مطلب کمزور بیک گراؤنڈ کی بچیاں ہوتی ہے، بچے ہوتے. تو یہ تو چیلنج ہے ہمارے پاس، اس لیے کہ آپ نے سنا کہ ٹورزم کو اس وقت گو کہ پرائم منسٹر صاحب کھولنا چاہتے ہیں، لیکن جو حالات ہے اب ان کی 90% انکم ٹورزم پہ ہے. تو لیکن اس میں ایک جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے، میں آپ کو کیونکہ میں وائس چانسلر تھا سٹی یونیورسٹی پشاور میں، تو مجھے لاکانی صاحب کی جو سائڈ ہے اس کا بھی پتہ ہے کہ ہاؤ دی پرائیویٹ یونیورسٹی سروائیو.
क्योंकि उनके पास कोई फंडिंग नहीं आती पब्लिक से। हमारे पास जो फंडिंग HEC से आती है वो एक रिलीफ तो ज़रूर हमें देती है 30 to 40%, लेकिन हमारा जो सबसे बड़ा अलमिया है कि हमारे पास जो स्टाफ है वो स्टाफ परमानेंट स्टाफ है। इस वक्त कराकोरम यूनिवर्सिटी में 700 पीपल आर एम्प्लॉयड, जिनको अगर मैं कुछ भी न करूं तो उनको सैलरी देनी है बिकॉज दे आर परमानेंट। और यही वजह है कि जो हमारा बजट का 80% एक्सपेंडिचर गोज ऑन एम्प्लॉयड रिलेटेड एक्सपेंसेस, जिस पे हम 1 रुपए भी कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। अभी रही बात आपकी 80% जो बाकी बजट है, इस वक्त हमारा बजट कोई 70 करोड़ रुपए का है, 700 बिलियन, उसमें 550 मिलियन 55 करोड़ जो है हमारी तनख्वाहें और TAD, और ये बाकी जो मेरे पास 15-20 मिलियन रह जाता है, 20-25 करोड़, उसके अंदर बाकी चीजें हम कर सकते हैं। अब उसके अंदर भी बहुत सारी चीजें जो हम सेव कर सकते हैं, शायद बिजली का बिल थोड़ा सेव हो जाए, लेकिन लाकानी साहब ने कहा जिस तरह के हमें लाइसेंस लेने होंगे सॉफ्टवेयर के, हमें हार्डवेयर लेने होंगे, सो आई डोंट सी कि हमें इन द लॉन्ग रन बल्कि हमें शायद इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी अपनी इन चीज़ों की। लेकिन चूंकि मैं एक ऐसी जगह पे बैठा हूँ, मैंने अपने स्टूडेंट्स को कहा है कि जहाँ पे भी मुमकिन है, हमारे पास बैतुल माल के स्कॉलरशिप्स आ रहे हैं, हमारे पास HEC के स्कॉलरशिप्स है, हमारे पास अपनी कुछ सेविंग है, तो जहाँ जहाँ नीडी और टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं उनको हम कोशिश करेंगे कि कुछ ना कुछ परसेंटेज उनको हम रिलीफ दे। लेकिन दिस कैन नॉट बी डन टू ईच एंड एवरी स्टूडेंट, क्योंकि जैसा मैंने गुजारिश की कि हमारी जो एक्सपेंसेस है वो मोर और लेस स्टैटिक है, उसके अंदर कोई ज़्यादा गुंजाइश सेविंग की नहीं होती। ठीक, बिल्कुल एक बड़ा अहम पॉइंट उठाया लाखानी साहब, डॉक्टर साहब ने, कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं मौजूदा इकोनॉमी सिचुएशन के हवाले से कि वो उनके पास कपड़े भी इतने अच्छे कंडीशन में, यूनिफॉर्म भी अब नहीं बचे। आप तो बेहतर जानते हैं, पिछले दिनों कोरोना वायरस की वजह से पॉलिटिकली भी कुछ आपकी जिम्मेदारियां हैं, जिनमें आप इमदादी सामान लेकर इंटीरियर सिंध भी गए थे, वहाँ की सूरत हाल आपसे बेहतर कोई नहीं जानता, वहाँ तालीमी सूरत हाल क्या है, थोड़ा सा उस पर आप रोशनी डाल के। मैं ये जो डॉक्टर साहब ने भी एक पॉइंट उठाया कि ये लॉन्ग रन में नहीं चल सकता है ये सिस्टम, क्या वाकई में ऐसा है, हमें यूनिवर्सिटीज़ को खोलना पड़ेगा? देखिए, इंटीरियर सिंध की अगर आप मुझसे बात करते हैं तो उसके बारे में मैं आपको मुख्तसर कीजिएगा सर, उस पर बात करूं जी कि अंधेरा और सिर्फ अंधेरा है, जहालत है, बहुत ज़्यादा जहालत है। ज़्यादातर जो घर हैं वो उनमें ना पंखा है, ना बत्ती है, मिट्टी की है और घास की छत है। बहुत सारी जगहों पे छत भी नहीं है, चारपाई है और चारपाई के ऊपर नेट भी नहीं है, और वहीं पे गायें भैंस और कुत्ते सो रहे हैं जहाँ पे इंसान सो रहे हैं। सो गुर्बत की जो इंतहा होती है, जो मैंने कभी सोची भी नहीं थी, वो इंटीरियर सिंध में हाल है। गंदगी की इंतहा है जो मैंने कभी सोची भी नहीं थी, वो इंटीरियर सिंध में हाल है। बीमारी मुफलिसी की इंतहा है जो मैंने नहीं सोची थी कभी, वो मैंने वहाँ देखी। थर के अंदर आज लोग मर गए हैं, पानी नहीं मिल रहा उनको, 4-4 घंटे जाते हैं पानी लेने के लिए, और फिर उसके बाद वो भी पानी जहरीला होता है, उसमें हेपेटाइटिस भी होता है और 10 और बीमारियां भी होती हैं, नमकीन भी होता है। सो बच्चे जो पैदा हो रहे हैं वो अंधे या अपाहज पैदा हो रहे हैं, क्योंकि मेल न्यूट्रिशन है, खाने के लिए खुराक नहीं है, मसाला जात नहीं है और कोई सब्जियां नहीं है। अब मैं इसमें तालीम की क्या बात करूं, जब मैंने ये इंटीरियर सिंध की बात कर दी। कराची की मैं बात करूंगा तालीम की। आपका सवाल था कि ऑनलाइन क्लासेस ज़्यादा, देखिए ऑनलाइन क्लासेस में अगर हम सीखना चाहें तो ये 2 घंटे के अंदर तमाम प्रोफेसर हजरात सीख सकते हैं ऑनलाइन एजुकेशन। अगर हम इम्प्लीमेंट करना चाहें, प्रोफेसर या ये जो हमारे लेक्चरर्स हैं, ये पहले से ट्रेन थे ऑनलाइन क्लासेस के लिए, अभी ना ट्रेनिंग दी जा रही है, जैसा कि मैंने बताया कि ये अगर हम सीखना चाहें तो 2 घंटे के अंदर प्रोफेसर सीख सकते हैं। ठीक है। अगर स्टूडेंट सीखना चाहें तो 2 घंटे के अंदर सीख सकते हैं। अगर हम अपना कंटेंट डालना चाहें अपने कोर्सेज, तो वो शायद 3 से 4 दिन के अंदर हम अपना कंटेंट डाल सकते हैं ऑनलाइन। जो सिस्टम्स है वो एक्वायर करना चाहें तो शायद घंटे के अंदर हम सिस्टम्स एक्वायर कर सकते हैं। जिस वक्त हम फैसला कर लेंगे कि हमने करना है एज ए नेशन, तो ये डूएबल है। फिर आप ये बताएं कि कराची में तो ये सब कुछ बहुत आसान है। अभी मैंने इंटीरियर का जिक्र इसलिए किया था कि कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां पर मोबाइल फ़ोन के सिग्नल्स तक नहीं है, वहां पर किस तरह तालिबों को फैसिलिटेट किया जाएगा,
کس طرح انہیں کلاسز آن لائن دی جائیں گی؟ وہاں تو انٹرنیٹ کی سہولت نہیں آ سکتی. دیکھیں نا اس وقت آپ کے پاس جو اسٹوڈنٹ سوری جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جو اسٹوڈنٹ یونیفارم نیا نہیں لے سکتے وہ انٹرنیٹ کی سروس کس طرح اویل کر سکے؟ میں جواب دوں اس کا؟ جی بالکل. دیکھیں جس طرح میں ابھی بات کر رہا تھا آپ سے، سندھ کے اندر تو ان کے پاس کلاس روم پرائیویٹ اسکول کیا پبلک اسکول کی نہیں ہے نہ کلاس روم ہے. جو آپ کا بچہ ہے وہ پرائمری کا 5 سے 15 سال کا بچہ جو ہے وہ ایک سینٹینس تو لکھ نہیں سکتا، تو اس کو تو یہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ آئی پیڈ لو اور انٹرنیٹ پہ جاؤ یا کمپیوٹر پہ جاؤ یا ٹیلی فون پہ کرو یا اسمارٹ ٹیلی فون کو کام کرو، وہ اس کو چھوڑ دیں. اس وقت پاکستان کے اندر بڑی مشکلوں سے ہم نے 7.5% جو ہے اپنی جو میٹرک پاس انٹرمیڈیٹ پاس پاپولیشن ہے ان کو ہم نے ہائر ایجوکیشن میں داخلہ کروایا، جو پہلے لوئسٹ تھی دنیا میں. اب ہم 7.5% تک پہنچے. اس وقت ضروری یہ ہے کہ اس کو ہم نیچے نہ گرنے دیں. بڑی مشکلوں سے ہم یہاں تک پہنچے. دس از آلسو ون آف دا لوئسٹ ان دا ورلڈ. اور اگر ہم اپنے شہروں میں ہی اپنے یہ کوئی 18 لاکھ بچے ہیں جو اس وقت یونیورسٹیاں جا رہے ہیں ان کو ہم سسٹم کے اندر رکھیں، پڑھاتے رہیں. اور یہ جو کرائسس ہے اس کے اندر جو اپرچونٹیز ہیں، جو نئے ویز آف ڈوئنگ بزنسز ہیں، نئے ویز آف لیونگ ان دس کرونا ورلڈ ہے، وہ ہم سکھا دیں. اور یہ اگر ایجوکیٹڈ کلاس نہیں سیکھ سکتی تو پھر اور کون سیکھے گا؟ انہوں نے آگے دوسرے لوگوں کو سکھانا ہے، ایگزامپل بن کے سکھانا ہے. بہت ضروری ہے کہ یونیورسٹیاں کھلیں، آن لائن کھلیں، شہروں میں کھلیں اور یہ کام کریں. اس پر بھی بات کریں گے. یونیورسٹیز کھولنے کے لیے تو حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے. یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹ کافی حد تک میچور ہوتے ہیں، دیا جائے ایس او پیز پر وہ عمل کر لیں گے. بریک کے بعد اس پر بھی بات کریں گے اور ساتھ میں امتحانات کا طریقہ کار کیا ہوگا آن لائن سسٹم میں. اگر کلاسز تو ابھی دی جا رہی ہیں، امتحانات کیسے لیے جائیں گے؟ کیا حکومتی معاونت کی ضرورت اس میں پڑے گی؟ ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک سے پہلے ہم نے سوال چھوڑا تھا کہ امتحانات کس طرح اب آن لائن سسٹم کے تحت لیے جائیں. کیا یہ بھی ایک مشکل مرحلہ ہوگا؟ اور جو یونیورسٹیز کے طالب علم ہیں وہ ایس او پیز کو کافی حد تک فالو کر سکتے ہیں. بہت سارے میدان میں گورنمنٹ کی جانب سے لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے. اس پر آپ بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، امتحانات کس طرح لیے جائیں گے آن لائن طریقہ کار سے؟ کیا معاونت درکار ہوگی حکومت کی؟ اس میں جواد صاحب ہمیں جو ایچ ای سی کی 3 پالیسی گائیڈ لائنز ملی ہے. ایک تو سیفٹی کے حوالے سے ہے، ایک ہے آن لائن ریڈینس کے حوالے سے، اور ایک ہے اسسمنٹ ایویلویشن کے حوالے سے. اب جو آن لائن ریڈینس ہے کہ کوئی بھی یونیورسٹی جو آن لائن جائے گی اس کے اندر 2 چیزیں تیار ہو. ایک تو سسٹم ریڈینس ہو جو گورننس کو مینلی ڈسکرائب کرتی ہے، اور دوسرا پھر آپ کی کلاس روم اینڈ کورس ریڈینس ہو جس کے اندر 5-6 کمپوننٹس ہیں: فیکلٹی ریڈینس، اسٹوڈنٹ ریڈینس، کنیکٹیویٹی اور کورس آؤٹ لائن، وہ ساری چیزیں. تو وہ تو پڑھانے کا عمل ہوا، اور جب پڑھانے کا عمل ختم ہوگا تو اس میں انہی 3 پالیسیز کو بیس بناتے ہوئے کراکورم یونیورسٹی میں ہم نے 31 مئی کو آن لائن بلینڈڈ ایجوکیشن پالیسی اپنی اکیڈمک کاؤنسل سے اپروو کرائی. اور اس کے اندر ہم نے زیادہ ایمفیسس دیا کہ جو پڑھانے کے دوران اسسمنٹ ہے اس پہ زیادہ ایمفیسس ہو، اور اس میں ہم کوشش کریں کہ 60% آف ویٹیج وی ہیو گیون ٹو دی کنٹینیوس اسسمنٹ. اور ان کو ہم نے ڈیفائن کیا ہے کہ مثال کے طور پہ اس کے اندر 5 اسائنمنٹس ہے، 2 پروجیکٹ رپورٹس ہے، اسی طرح ان کو ایک کیس اسٹڈیز آپ نے دینی ہے. تو وہ تمام جو 5-6 کنٹینیوس اسسمنٹ کے ڈائمنشنز ہیں وہ ہم نے ڈیفائن کیے. اب بات آتی ہے اینڈ ایگزام کی جو 40%. اس کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں. ایک طریقہ لاکانی صاحب نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کیا. ہم نے ہمارے پاس ایک بورڈ فیسلٹی بھی ہے کہ ہم وہاں جو انٹر اور میٹرک کے ایگزام بھی لیتے ہیں ہماری یونیورسٹی، تو ہم نے کئی جگہوں پہ آن لائن سروائلنس کیمرہ سسٹمز بھی لگا کے اس سے انشور کیا کہ وہاں پہ جو انفیئر مینز ہے اور باقاعدہ ہم نے وہاں ویڈیو بنا کے انفیئر مین کیسز بھی بنائے. تو میرے خیال میں ٹیکنالوجی از گیونگ اے ویری گڈ اپرچونٹی. اور ایک چیز جو جنید صاحب نے بھی کی، لاکانی صاحب نے بھی، دیکھیں میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں. میرے خیال میں گلگت میں 20 سال میں بھی ہم آن لائن بلینڈڈ پہ نہیں آ سکتے تھے، لیکن جب ہمارے یہ ایک اپرچونٹی آ گئی اور ایک تھریٹ کو ہم نے اپرچونٹی میں،
تو میری یونیورسٹی اس وقت پاکستان کی ان 15-20 یونیورسٹیز میں ہے کہ جن کے پاس ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ لرننگ مینجمنٹ سسٹم اور وہ تمام چیزیں آ گئی. تو ہم نے اس کو ایک اپرچونٹی کے طور پہ کنسیڈر کیا اور اس موقع کا فائدہ اٹھایا. بالکل ٹھیک فائدہ اٹھایا اور اپنے اسٹوڈنٹس کو ہم کنونس کر رہے ہیں کہ دس از دی ماڈرن وے آف لرننگ, ٹیچنگ, لرننگ اینڈ اسیسمنٹ, اور یہ ہمیں اس دنیا میں آنا ہے اور اپنی تمام بالکل دنیا میں آنا, دنیا کے ساتھ بھی چلنا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں جی, آپ گزارش بھی کر لیجیے پلیز. تو میں اس میں یہ گزارش کر رہا ہوں آپ کی توسط سے جواد صاحب, اپنے بچوں اور بچیوں کو بھی, پورے پاکستان کے طلبہ طالبات کو بھی, کہ وہ کسی بھی ابہام کا شکار نہ ہو, کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. ہم اپنی اسیسمنٹ کو ایکویٹیبل بنائیں گے, جسٹس کی بنیاد پہ کریں گے, ہم ان کو چانس دیں گے. بالکل آپ کا پوائنٹ ہے وہ. لاکھانی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں آتا ہوں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف. لاکھانی صاحب, نئے طریقہ کار کے تحت امتحانات لینا اتنا آسان ہوگا اس میں؟ سب سے پہلے تو بہت امپریس ہوا ڈاکٹر صاحب سے, ماشاءاللہ سے جتنی ان کی نالج ہے, جس طریقے سے اپنی یونیورسٹیز کو لے جا رہے ہیں. آن لائن ایجوکیشن میں نے کم پروفیسرز دیکھے پاکستان میں جن کو یہ ساری چیزیں پتہ ہیں. ڈاکٹر صاحب ویری گڈ سیئنگ یو, انشاءاللہ جلد ملیں گے. دوسری چیز جو آپ نے انویجولیشن کی بات کی, میں آپ کو بتاؤں کہ انویجولیشن از ناٹ اے پرابلم. لرننگ آؤٹ کمز ان آن لائن ایجوکیشن آر ایز گڈ ایز آن گراؤنڈ ایجوکیشن ناؤ ان دا ورلڈ. اور جس طریقے سے یہ امپروو ہوتے جا رہا ہے, تھوڑے دنوں میں یہ اس سے آگے نکل جائے گا. اور دنیا کی جو ٹاپ آئیوی لیگ یونیورسٹیز ہیں, ہارورڈ ہے, MIT ہے, اسٹینفورڈ ہے, یو نیم اٹ, کارنیل, کولمبیا, یہ سب آن لائن پہ آ چکی ہیں. کورسیرا نے اپنا پلیٹ فارم بنا دیا ہے جس کے اوپر بہت ساری یونیورسٹیز آ گئی ہیں, اور وہ پلیٹ فارم جو ہے وہ ڈسرپشن ان ایجوکیشن ہے. میں ہمیشہ سے ورڈ تھا کہ جب ڈسرپشن آئے گا تو پاکستان کہیں کا نہیں رہے گا, لیکن الحمدللہ ہماری یونیورسٹیز اینڈ ہمارے پروفیسرز لائک ڈاکٹر عطا are now so well trained, informed about this کہ یہ اس آپ سمجھتے ہیں جو آن لائن ایجوکیشن سسٹم ہے اس کا فیوچر برائٹ ہے پاکستان میں؟ اس کرائسس کی وجہ سے سمجھ گئے ہیں اور اب اپنے لوگوں کو سمجھا سکیں. لیڈرشپ کی بات ہے, اور یہ اس میں جو انویجولیشن ہے اس کے کوئی ایشوز ہی نہیں ہے. مطلب فیشل ریکگنیشن ہے, کی بورڈ ٹائپنگ کی ریکگنیشن ہے, اور جو 60% مارکس تو آپ کی کنٹینیوس ایویلویشن ہو گئی. 40% اگر فائنل ایگزامس کی ہے تو اس میں بھی AI جو ہے وہ ڈیفیکلٹی لیول اوپر لے جاتا ہے, ڈیفیکلٹی لیول نیچے لے جاتا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں لاکھانی صاحب یہ اس کا فیوچر برائٹ ہے آن لائن سسٹم کا پاکستان میں؟ نہیں, فیوچر ہی یہ ہے. فیوچر ہی یہی ہے, اور بہت جلدی آپ دیکھیں گے اس کے جو فائدے ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ جو آج ہمیں گلگت میں نہیں مل رہا, وہ پروفیسر بے شک نیو یارک میں بیٹھا ہو وہاں سے گلگت میں پڑھا سکے گا بہت جلدی, ایٹ لیسٹ اپنا کانٹینٹ تو دے سکے گا. ٹھیک ہے, چلیں تھوڑا سا آگے بڑھ لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی, وفاقی حکومت کی جانب سے فیصلہ کیا گیا, اس نرمی کا فائدہ یونیورسٹی کے طالب علم کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ میچور ہوتے ہیں, انہیں بتا دیا جائے کہ اگر SOPs کو فالو کرنا ہے, بلکہ وہ خود بھی زیادہ جانتے ہیں, انٹرنیٹ سے وابستہ ہیں, ہر چیز میں میچور ہیں, تو وہ یہ اویئرنیس ان کے پاس ہے, تو گورنمنٹ سے بات کریں گے آپ لوگ؟ جی ڈاکٹر جواد صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹی کو کلوز کرنے کے حوالے سے نہ تو HEC سے کوئی کبھی پوچھا گیا ہے اور نہ ہم سے کبھی پوچھا گیا ہے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی تعلیمی اداروں کی بندش کی بات ہوتی ہے تو ان کی نظر میں شاید وہ چھوٹے اسکول کالج کے بچے جو ہے وہ آتے ہیں, جبکہ ہمارے پاس MS اور PhD کے بڑے سینسیبل اور رسپانسیبل اسٹوڈنٹس ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ SOPs کے اندر رہتے ہوئے ہم نے کچھ بلینڈس گورنمنٹ کے ساتھ شیئر بھی کیے کہ ہم فار ایگزامپل اگر میری 6000 اسٹوڈنٹ ہے تو ہم ان کو اسٹیگر کرے, ان کو ہم ٹائم سلاٹ میں اسٹیگر کرے, ان کو ہم ڈیز میں اسٹیگر کرے, اور ان کو منیمم دیکھیں نا جی, وہاں پہ امپلائیز بھی تو آ رہے ہیں, 400-500-700 لوگ امپلائیز بھی تو کیمپس میں آ رہے ہیں, وہ بھی اپنے SOPs کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور تھوڑا سا میری گزارش ہوگی کہ اس میں ریکٹرز اور وائس چانسلرز کو ملا کے, یہ عجیب سا ہے نا کہ ایک فیصلہ آتا ہے کہ جی 31 مئی کو یونیورسٹی کھلے گی, پھر ایک فیصلہ آتا ہے کہ جی اب آپ مجھے بتائیں کہ لاکھانی صاحب اور میں ہم پلاننگ کیا کریں, what should we do. ہمیں کہا گیا کہ جی 1 جون سے آپ اپنی پلاننگ کریں. ہم نے کہا ٹھیک ہے جی, سیمسٹر کو سکویز کیا, 1 جون سے ہم
15 सितंबर तक। तो मेरी गुजारिश ये होगी कि एक तरफ तो आप इतने बड़े बड़े मॉल्स को खोल रहे हो और दूसरी तरफ आप SOPs बनाए, आप बिल्कुल चीज़ों को और इसको ब्लेंडेड की तरफ थोड़ा बहुत। ठीक है लाखानी साहब, आप क्या समझते हैं? मैं बहुत कम कथा कलामी की माजरत चाहूंगा। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं होना चाहिए? मैं समझता हूं कि यूनिवर्सिटीज का ही काम है कि इस वबा से लड़ें और उनको इस वक्त मूव करना चाहिए, शिफ्ट करना चाहिए। गवर्नमेंट से बात करेंगे आप लोग, यूनिवर्सिटीज खोलें, अवेयर होते हैं काफी हद तक यूनिवर्सिटी। हमारे तो बहुत सारे रिसर्चर्स होते हैं ना, उनको लगना चाहिए कि इस वबा से मुल्क को कैसे निकालना है, कौन कौन सी दुनिया में कहाँ कहाँ क्या रिसर्च हो रही है, कौन सी अब रेमडेसिविर हम बांग्लादेश से मंगवा रहे हैं, जो वेंटिलेटर्स हैं वो हम चाइना से, अमेरिका से मंगा रहे हैं, जो मास्क हैं जो 20 रुपए में यहाँ बन सकता है वो 2000 रुपए का बिक रहा है मार्केट के अंदर और हम चाइना से मंगा रहे हैं। ये सारे काम यूनिवर्सिटीज़ के हैं, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, टेक्सटाइल के स्टूडेंट्स हैं, हमारे जो है इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट्स हैं, साइंस के, मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं, उन सबको इसमें आगे आना चाहिए, ट्रेनिंग लेनी चाहिए, PPEs बनाने चाहिए, पहन के खड़े होना चाहिए और बुजुर्गों की मदद करनी चाहिए। जवानों को कोई ख़तरा नहीं है इस बीमारी से। ठीक, अच्छा, आज HEC के बाहर एहतजाज किया है तालिब इल्मों ने कि सेमेस्टर फीस माफ़ की जाए, जिस तरह स्कूल के तालिब इल्मों को प्रोमोट किया गया है उन्हें भी कुछ ना कुछ फैसिलिटी मिलनी चाहिए। मुख्तसर जवाब चाहूँगा, पहले लाखानी साहब आप जवाब दे दें इसका। देखिए ये गलत बात है, इसमें ये पूरा मुल्क इस वबा से गुजर रहा है, इसमें हम सब ने एक दूसरे का हाथ थामना है। ये फ्रस्ट्रेशन जो है ये लोगों में आ गई, आप देख रहे हैं अमेरिका में क्या हो रहा है, लंदन में क्या हो रहा है, न्यूजीलैंड में क्या हो रहा है, और इसमें जो डिस्कंट्रोल्ड एलिमेंट है उसको लोग जो है हवा देते हैं। और पाकिस्तान के अंदर भी मैं देख रहा हूँ कभी फ़िरकावारियत की बात होती है, कभी लसानियत की बात होती है। हमें इस अपने मुल्क को इस वक्त मोहब्बत भाईचारगी पे लेके जाना है, सब ने एक दूसरे का हाथ डॉक्टर साहब, इस वबा से लड़ना है। बिल्कुल इस वबा से लड़ना है। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं जो आज प्रोटेस्ट हुआ है हायर एजुकेशन कमीशन के ऑफिस के बाहर, ये माफ होनी चाहिए सेमेस्टर फीसेस? मैं बिल्कुल लाखानी साहब से एग्री करता हूँ, ये जायज़ नहीं है, लेकिन जिस तरह आज मैं एक एग्जांपल दूं कि मेरे दोनों छोटे बच्चों की फीस का वो कॉल आई थी, तो मैंने मिसेस को भिजवाया, उन्होंने कहा जी हम 20% तक आपको एक डिस्काउंट दे देंगे, इसलिए कि तो एक डिस्काउंट की थोड़ी बहुत बात तो की जा सकती है। नीड बेस पे जो टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं उनको स्कॉलरशिप्स हम दे सकते हैं उनकी, लेकिन बदकिस्मती से मैं आपको बताऊं कि मसला हर आदमी का नहीं है। हमारे यहाँ एक बड़ा अलमिया है कि जब भी नीट की बात आती है तो पाकिस्तान में बड़े प्रूडेंट और बड़े इलीट लोग भी स्कॉलरशिप की कतार में खड़े होते हैं और वो कहते हैं जी हमें भी आप फी वेवर दे। तो मेरी तमाम कौम से गुजारिश है कि जिनको अल्लाह ताला ने दिया है वो उन लोगों के साथ इस्तिताअत करे, उनकी मदद करे जिनके पास नहीं है। अगर मेरा कोई स्टूडेंट ऐसा है जिनकी फ़ीस मैं अफोर्ड कर सकता हूं तो मैं दे दूंगा, लेकिन जिन लोगों के पास अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है वो खुदारा इस फ्री एजुकेशन के कतार में खड़े ना हो। वो जो नीडी चंद स्टूडेंट्स हैं उन्हें आगे आने जाए, उन्हें मौका दिया जाए। बिल्कुल ठीक है। प्रोफेसर डॉक्टर अताउल्लाह शाह साहब, हुनैद लाखानी साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम पाकिस्तान टेक्नोलॉजी के मैदान में पीछे जरूर है लेकिन फ्यूचर यही है। उम्मीद करेंगे अपनी सलाहियतों को हम बरूए कार लाकर इस चैलेंज पर भी काबू पा लें। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।